अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग, यू आर वॉचिंग प्राइम टाइम विद नीलम नवाब। नाजीन, आज अपने शो में सबसे पहले जिक्र कर लेते हैं जो पाक फौज में अहम तकरूरियां और ट्रांसफर्स हुए हैं, उनमें DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर का तबादला करके उन्हें GOC 40 ओकाड़ा डिवीजन जो है अपॉइंट कर दिया गया है, जबकि उनकी जगह मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार को DGISPR के ओहदे पर तैनात कर दिया गया है। मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब ने आज अपने पैगाम में मीडिया और पाकिस्तानी अवाम का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि पाकिस्तानी अवाम की मोहब्बत और हिमायत के जवाब में मेरे पास अल्फाज नहीं है। दूसरी जानिब अगर बात कर ली जाए वफाकी वजीर फैसल वाड़ा की, जो उन्होंने हमने देखा कि दो दिन पहले जो एक प्राइवेट टीवी शो में आते हैं, टॉक शो में, प्राइवेट मीडिया हाउस के शो में, उसमें वो बूट लाने के अमल को, जो वो बूट लेकर आए थे, इस एक्ट को सियासतदानों, मीडिया और हर तबके फिक्र से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने उनके इस अमल को काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया है, लेकिन फैसल वाड़ा ने अभी तक अपने इस अमल पर माफ़ी नहीं मांगी है। पेम्ब्रा की जानिब से अगर देखा जाए तो उस प्राइवेट टीवी चैनल के जो प्रोग्राम और जो एंकर पर्सन थे काशिफ अब्बासी, उन पर 60 दिनों के लिए पाबंदी आयद कर दी गई है, जबकि वजीर आजम ने फैसल वाड़ा से वजाहत तलब करी, उनसे आज मुलाकात हुई और फिर उन्हें 2 हफ्तों के लिए किसी भी प्रोग्राम में शिरकत करने से रोक दिया है। अब यहाँ पर कई सवालात जो हैं वो सामने आ रहे हैं। इस तमाम बूट वाला जो अमल हमारे सामने आता है, जो कि एक टॉक शो की जीनत बनता हुआ नजर आता है, इसकी भी एक पूरी हिस्ट्री है। ये जो बूट स्ट्रेटजी है या जो ये बूट बूट की जो ये एक टर्मिनोलॉजी है, इसके पीछे एक माजी है जिसको के कनेक्ट किया जाता है। हम उसके हवाले से भी आज डिबेट करने की कोशिश करेंगे। और दूसरा जो अहम सवाल उठाया जा रहा है कि जब हुकूमत ने ऑपोजिशन से ये जो तमाम मामला शुरू होता है, आर्मी एक्ट में अमेंडमेंट पर जो तावुन मांगा था, उस वक्त ऑपोजिशन ने गैर मशरूत हिमायत पर उनकी हिमायत की, जिस पर कि हुकूमत की जानिब से ऑपोजिशन का शुक्रिया अदा किया गया, लेकिन अब हुकूमती वुज़रा की जानिब से जो रवैया इख्तियार किया जा रहा है और जिसकी जो एक्सट्रीम हम लेवल देखते हैं, वो ये इस बूट को टॉक शो में लाने का अमल है, वो भी एक वफाकी वजीर करता है, तो इस पर जो सवाल उठाए जा रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत की पॉलिसी का क्या ये हिस्सा है, क्या तहरीक इंसाफ की जो ये सियासी पार्टी है ये उसकी पॉलिसी का हिस्सा है। हम इन तमाम पहलुओं पर जो है इस एस्पेक्ट को लेकर आज अपने शो में डिस्कस करेंगे, डिबेट करेंगे। दूसरी जानब अगर बात करें नैब की जानब से, तो एक बार फिर नैब की जानब से जो अपोजिशन रहनुमा है, नवाज शरीफ, जरदारी और यूसुफ रजा गिलानी, उनके खिलाफ नए रेफरेंसेस फाइल करने की जो है वो मंजूरी दे दी गई है, जबकि वजीर आजम के जो मामून खसूसी हैं जुल्फी बुखारी, उनके खिलाफ केस बंद करने की जो है वो मंजूरी दे दी जा चुकी है। अब क्या ये केसेस नैब के पुराने कवानीन के तहत खोले जा रहे हैं और बंद हो रहे हैं, हम इसको भी अंडर डिबेट लेकर आएंगे। साथ साथ अगर बात करें जो इत्तेहादी जमातें हैं और उनकी नाराजगियां हैं, वो एब्सोल्युटली हुकूमत के लिए ऑनगोइंग चैलेंज बन चुकी हैं। MQM के बाद हम देखते हैं कि दूसरी जो इत्तेहादी जमातें हैं उनको मनाने के बावजूद भी कोई पेशरफ्त होती नजर नहीं आ रही। हमने देखा था कि जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो बड़े एक्टिव नजर आए, फिर हम देखते हैं कि वो GDA से भी मिलते हैं, BNP मैंगल साहब से भी मुलाकात करते हैं, लेकिन जो अश्योरेंसेज हैं उसके बावजूद भी मामलात जो हैं वो काबू में आते नजर नहीं आ रहे। कुछ देर पहले फिरदौस आशिक आवान साहिबा ने प्रेसर की और उन्होंने कहा है कि जो इत्तेहादियों के हवाले से कयास आराइयाँ थीं वो तमाम की तमाम कयास आराइयाँ दम तोड़ चुकी हैं। इस पर भी हम बात करेंगे कि इसमें कितनी हकीकत है। बट बिफोर वी गेट स्टार्टेड विद आवर शो, लेट मी इंट्रोड्यूस यू टू आवर ऑनरेबल पैनल। हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं जनाब अहमद अवैस साहब, सीनियर लीगल एक्सपर्ट हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। उनके साथ तशरीफ फरमा है जनाब जनरल रिटायर्ड मंशा साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं। हमें स्काइप से ज्वाइन कर रहे हैं जनाब सेनेटर मियां अतीक साहब, MQM पाकिस्तान से इनका ताल्लुक है। और हमें टेलीफोन बीपर पर ज्वाइन कर रहे हैं जनाब सेनेटर गौस मोहम्मद खान न्याजी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। जैसा कि आपने हमारा रन डाउन सुना, हमने आपको जो अब तक की मेजर डेवलपमेंट्स थी वो अब तक बताई हैं, और आई एम श्योर कि कल से अब तक जो कंट्रोवर्सीज हैं
ایک وفاقی وزیر کی جو کہ برائے آبی وسائل ہیں فیصل واڑا صاحب، ان کی جانب سے ایک پرائیویٹ ٹاک شو میں جو کیا گیا بوٹ لانے کا جو عمل ہے وہ سامنے آتا ہے اور اس کو کسی بھی سطح پر جو ہے جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا، ایبسولوٹلی اٹس ناٹ ایکسیپٹیبل۔ لیکن فردوس عاشق عوان صاحب اپنی ٹویٹ میں کہتی ہیں کہ وزیر اعظم نے فیصل واڑا سے جو ہے اس معاملے پر وضاحت طلب کر لی ہے اور انہیں کسی بھی پروگرام میں شرکت کرنے سے روک دیا گیا ہے 2 ہفتوں تک کے لیے۔ اب سوالات یہ اٹھ رہے ہیں کہ کیا وزیر اعظم کا اختیار ہے کسی کو روک دینا؟ دوسری جانب پیمرا نے اس ٹاک شو اینکر کو اور اس ٹاک شو کو بین کر دیا ہے 60 دنوں کے لیے، تو سیاستدان کے لیے 2 ہفتے کی پابندی اور اینکر پرسن کے لیے 2 ماہ کی پابندی، اس پر اب ایک نئی بحث شروع ہو چکی ہے۔ اگر آپ لوگ ہمیں اجازت دیں تو ہم احمد اویس صاحب آپ سے شروعات کریں گے، سنس آبویسلی فیڈرل منسٹر ہیں جنہوں نے اس تمام معاملے کو انیشیٹ کیا۔ تو احمد اویس صاحب، سوال اب یہ اٹھایا جا رہا ہے کہ یہ کسی بھی ٹاک شو پر جب بھی کسی بھی جماعت کا، حکومت کا ریپرزینٹیٹو جو ہیں وہ آتے ہیں شرکت کرنے کے حوالے سے، تو کیا ایک سرٹن میڈیا ایتھکس کو فالو نہیں کرنا چاہیے، کوڈ آف کانڈکٹ کو فالو نہیں کرنا چاہیے؟ کیا فرمائیے گا یہ جو عمل سامنے آیا ہے فیصل واڑا صاحب کی جانب سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے اور بڑا بروقت بھی ہے جو واقعہ یہ ہوا ہے۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ بہت انسلٹنگ تھا، وہ کسی بھی پڑھے لکھے آدمی کے لیے انسلٹنگ تھا، پارلیمنٹیرینس کے لیے انسلٹنگ تھا، پولیٹیکل لیڈرشپ کے لیے انسلٹنگ تھا اور پاکستان آرم فورسز کے لیے بھی انسلٹنگ تھا جس انداز میں یہ احمد اویس صاحب آپ کو ہم انٹرپٹ کریں گے۔ ابھی جو معلومات ہیں اس کے مطابق کاشف عباسی جو ہے وہ اے آر وائی پر آف دا ریکارڈ جس شو کو پیمرا کی جانب سے 60 دنوں کے لیے پابند کیا گیا تھا وہ اس وقت کر رہے ہیں اپنا ٹاک شو، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پیمرا نے ان کو اجازت دے دی ہے۔ اب یہ بھی پھر اپنے آپ میں ایک سوال ہے کہ ایک طرف پیمرا کا نوٹس آتا ہے، وہ پوری نیشنل لیول پر سرکولیٹ کر جاتا ہے جس میں کہ 60 دنوں کی پابندی ہے، اور اس میں وہ لکھ رہا ہے پیمرا نوٹس جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جو فیڈرل منسٹر ہے اس نے بڑا ایک ان ایتھیکل ایکٹ پرفارم کیا ہے، اور ان کے آرگیومنٹس جو تھے وہ نہ صرف کہ ایکسٹریملی فریولس تھے بلکہ ڈیروگیٹری بھی تھے، اور پھر انہوں نے اینکر کو بھی کہا کہ نہ اینکر اسٹاپ کرتا ہے، نہ انٹروین کرتا ہے، نہ کسی قسم کی کوئی جو ہے اس ان ایتھیکل ایکٹ کو روکنے کی کوشش نظر آتی ہے اینکر کی جانب سے، اور اب فوراً ہی ہم دیکھتے ہیں ودن 24 آورز جو ہے وہ پیمرا اپنا نوٹس واپس لے رہا ہے۔ تو یہ پھر اگر ہمیں آپ اجازت دیں، یہاں پر سینیٹر میاں عتیق صاحب، اس تمام سینیریو کو کس طرح سے دیکھا جائے گا؟ کیا اسے سیاست کا جنازہ کہا جائے، کیا اسے صحافت کا جنازہ کہا جائے، یا کیا اسے جو فریڈم آف اسپیچ ہے اس کا جنازہ نکلتے ہوئے کہا جائے؟ میں تو یہ سمجھوں گا کہ جو آپ نے یہ بات کی ہے اور یہ ابھی جس طرح ریسنٹ اب جو لیٹسٹ نیوز آپ نے بتائی ہے، دیکھیے اس کے اوپر تو میرا اپنا نقطہ نظر یہ ہے کہ پرائم منسٹر کو بڑا سخت ایکشن لینا چاہیے تھا کسی پولیٹیکل کنسیڈریشن کے بغیر، اور ایسے وزیر کو کسی صورت کیبنٹ کے اندر رکھنا جو ہے یہ مناسب نہیں لگتا، کیونکہ اگر تبدیلی لے کے آنی ہے تو تبدیلی جو ہے وہ ایک جب تک انٹلیکچوئل لیول کے اوپر نہیں آتی ہے، آپ کے اخلاقیات میں تبدیلی نہیں آتی ہے، مینرزم میں تبدیلی نہیں آتی ہے، آپ کی سوچ کا دھارا نہیں بدلتا ہے۔ یعنی آپ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہوتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ فیصل واڑا کے اس عمل کے بعد انہیں فیڈرل منسٹر نہیں ہونا چاہیے، انہیں کیبنٹ کا حصہ نہیں ہونا چاہیے؟ جی بالکل، یہ کہہ رہا ہوں یہ میری میں تو جو بات مناسب سمجھتا ہوں، اور یہ میں میرے نزدیک یہ میں اظہار خیال اس کا کرنا چاہتا ہوں اور یہ بڑا ضروری سمجھتا ہوں، کیونکہ جو جس انداز میں بوٹ رکھا گیا ہے یہ تذلیل تھی، یہ پاکستان کی جہاں سیاستدانوں کی تذلیل تھی، ممبر پارلیمنٹ کی تھی، وہاں عام فورسز کی بھی تذلیل تھی یہ، اور جو زبان استعمال کی گئی ہے انتہائی ذلت آمیز تھی، اور اس کے بعد یہ جو ہے میں ساتھ ہی کہوں گا کہ آف دی ریکارڈ کے اندر جو ہے وہ کاشف عباسی صاحب جو ہے ان کو معلوم تھا کہ اگر ایسا ہو رہا ہے، وہ کنڈکٹ کر رہے تھے پروگرام کو، ان کو بھی انٹرفیئر کرنا چاہیے تھا اس کے اندر، اور آزادی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آزادی جو ہے وہ ٹھیک۔
سینیٹر میاں عتیق صاحب آپ کی جانب آئیں گے، یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو یہ بوٹ لانے کا عمل ہوتا ہے، ایک ٹاک شو پہ ایک فیڈرل منسٹر جو ہے وہ بوٹ اٹھا کے رکھ دیتا ہے سامنے، بالکل جو اینکر پرسن ہے اس کی ٹیبل پر، یہ اینکر پرسن کی سپیس ہوتی ہے، یہ اس کی بھی جو ہے اس طرح سے ایک طرح سے انسلٹ ہوتی ہے، لیکن اس بوٹ کی ایک تاریخ ہے ہمارے کلچر میں، پولیٹیکل کلچر میں ایک بڑا اس تاریخ کو جو ہے بار بار ایک دوسرے کے فیسز پہ رب کیا جاتا ہے، لا کر بوٹ پالش کر رہے ہیں، اور اگر آرمی کی حمایت کر رہے ہیں تو بوٹ پالش ہو رہی ہے۔ اب یہ آرمی ایکٹ کے ساتھ اس کو کنیکٹ کیا گیا ہے کہ آرمی ایکٹ پر جو امینڈمنٹ کے لیے حمایت حکومت نے اپوزیشن سے مانگی تھی، اور اپوزیشن کی جانب سے اس میں پھر ہم نے دیکھا کہ غیر مشروط حمایت جو ہے وہ کی جاتی ہے، پھر بڑا اچھا ماحول نظر آیا، سازگار ماحول نظر آیا، حکومت نے شکریہ بھی ادا کر دیا، ایک ٹیم ورک کا نام اس کو دیا گیا، لیکن اب اس قسم کی تنقید سامنے لانا، پھر اس قسم کے ایکشنز حکومتی وزراء کی جانب سے ہونا، تو پھر اس کو کس طرح سے دیکھا جائے؟ کیا ہم پہلے آپ کو ویسے دکھانا بھی چاہتے ہیں کچھ کلپ جو کہ اس شو میں یہ بات چیت ہوتی رہی کہ بوٹ کو چاٹ کر چمکانا، اس قسم کی ورڈنگ؟ جی جی میاں عتیق صاحب پلیز میری گزارش سنیے گا۔ دیکھیے جیسے ابھی ولید بھائی نے کہا، میں تو خود یہ دیکھ کر آئی واز ٹوٹلی شاکڈ۔ اب ایک سینٹنس آپ نے بولا کہ اس سے پہلے بھی متعدد بار یا بہت عرصے سے یہ باتیں کی جاتی رہی ہیں، لیکن دس کریٹ اے ہسٹری، آج سے پہلے اس انداز میں ہم نے سالہ سال سے کبھی نہیں دیکھا کہ کسی نے اس طرح لا کر یہ کہا ہو، اور جو ان کا رویہ تھا، حالانکہ میرے ذاتی بہت اچھے ریلیشن ہیں فیصل واڈا کے ساتھ، وہ ہمارے کراچی سے ہیں، پرانا میں ان کو جانتا ہوں، میں خود یہ سمجھنے سے قاصر تھا کہ اس چیز سے وہ کیا حاصل کرنا چاہتے تھے۔ یس میں کاشف عباسی کو بھی بہت عرصے سے جانتا ہوں، ان کو جس طرح سے انٹروین کرنا چاہیے تھا انہوں نے بھی انٹروین نہیں کیا، ایون ان کو وہاں پر بریک لینی چاہیے تھی ان الفاظ کے بیچ میں، کیونکہ آپ کو اندازہ ہوگا یہ ایک سسٹم ڈیفائن کیا گیا ہے، بنایا گیا ہے پیمرا کی طرف سے ہے، جس میں 15 سے 20 سیکنڈ کا ڈیلے ہوتا ہے، جب بھی کوئی صورتحال اس طرح کی آئے تو اس سسٹم کو چلنا چاہیے اور وہاں پر ہی اس کو کٹ ہو جانا چاہیے تاکہ ایٹ لیسٹ قوم کے سامنے نہ آئے۔ میں نہیں سمجھ پایا کہ یہ کیا چیز قوم کے سامنے لے کر آئے۔ ٹھیک ہے ہوگا ضرور فیصل واڈا صاحب کے بہت زیادہ فوج کے ساتھ ریلیشن ہوں گے، میں خود بھی پارٹ آف دا آرمی رہا ہوں، بٹ دس از ناٹ فیئر ایٹ آل۔ اس میں آرمی کے لیے بھی، ہمارے افواج پاکستان کے لیے بھی قطعی یہ مناسب نہیں تھے جو الفاظ استعمال کیے گئے، کیونکہ جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کیا آرمی کی انوالومنٹ اس حد تک ہے، قطعی طور پر نہیں ہے، تو اس لیے میرا موقف بڑا واضح ہے، اور پرائم منسٹر صاحب نے جتنے کلیئر الفاظ میں آج جو باقی وزراء ہیں وہ جس طرح سے آج سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں ان کے بارے میں، دیٹ تھنگ شوز کہ پرائم منسٹر ہیز ٹیکن سیریس نوٹس آف ہز ایکشن۔ فیصل واڈا صاحب کو جو بھی وزیر اعظم نے کہا، کیونکہ کل میں نے ان کا دیکھا، لیکن پھر اس میں میاں عتیق صاحب اس میں آلرائٹ جی مکمل کر لیجیے گا کوئکلی۔ بس میں صرف یہ کہنا چاہتا تھا کہ فیصل واڈا نے خود کہا جیو کے پروگرام میں کہ مجھے وزیر اعظم صاحب ناراض ہوئے اور وہ خوش نہیں تھے میرے اس عمل پہ۔ جی پلیز، لیکن انہوں نے معافی نہیں مانگی، حامد میر صاحب کے شو میں جب آئے ہیں فیصل واڑا صاحب کل رات، تو معافی سٹل انہوں نے ابھی تک نہیں مانگی ہے، بلکہ انہوں نے یہ اپنا موقف اپنایا ہے کہ جب تک جو پریویسلی تمام اپوزیشن میں ہیں افراد اور جو بار بار بوٹ پالش کرنے کا موقف بیان کرتے رہے، جب تک وہ لوگ معافی نہیں مانگ لیں گے تب تک میں معافی نہیں مانگوں گا۔ اور یہ جو ان کا جو یہ موقف ہے، ہم آپ کو سنوا دیں کہ پریویسلی کون کون سے رہنما جو ہے اس پرسپیکٹو پر کیا کہتے رہے ہیں۔ ہم کوئکلی پہلے آپ کو سنوا دیں، دین وی ول گیٹ بیک ٹو آر ڈسکشن ہیئر۔ کل دیکھا آپ نے کس طرح سے ایک ہی بارگاہ میں سب جا کر جھک گئے، اس کی کیا خدمات ہے پاکستان کے لیے، اس کا کتنا قد کاٹ ہے، وہ کیا ہے شخص، کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے، یہ چابی والے کھلونے ہیں، کھلونے ہیں چابی والے۔ ہم جھکتے صرف اللہ تعالیٰ کے سامنے، کسی اور کی بارگاہ میں ہم جھکنے والے نہیں ہیں۔ میری ایک سٹرگل ہے، اور میرا اگر ایک پرسنل ایمبیشن ہوتا نا کہ میں نے یہاں پہنچنا ہے، میں نے یہ بننا ہے، تو اس میں پھر میں نے یہ راستہ نہیں اپنانا تھا بالکل بھی۔ وہ راستہ مجھے آتا ہے، وہ راستہ بہت سارے لوگ آج بھی لیتے ہیں، اور وہ راستہ بہت آسان ہے۔
उसमें सिर्फ आपको हाथ जोड़ने पड़ते हैं, उसमें सिर्फ आपको अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट कुर्बान करनी पड़ती है, उसमें सिर्फ आपको जूते साफ करने पड़ते हैं। ये हमने आपको सुनवाया जो नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा कहती रही, इनके साथ साथ बाकी जो अपोजिशन के लीडर्स हैं, नवाज जरदारी साहब हो, बिलावल भुट्टो, उनकी जानिब से भी अल्फाज अदा किए गए। इवन के जो वजीर आजम इमरान खान है वो अपने इस इक्तदार में आने से पहले वो भी ऐसा ही कुछ मिलता जुलता मौकफ रखते थे। आर्मी चीफ की जो एक्सटेंशन थी उसके हवाले से तो वो यहां तक कह चुके थे कि जंग के दौरान भी आर्मी चीफ को तब्दील किया जा सकता है। तो अगर इस तमाम मामले को लेकर, आर्मी एक्ट अमेंडमेंट 2020 को लेकर, अगर मुस्लिम लीग नून हो या पीपल्स पार्टी हो, अगर उन्होंने हिमायत कर दी तो इस पर इतना वावेला क्यों किया जा रहा है? जनरल रिटायर्ड मंशा साहब, हम आपकी जानिब आएंगे। अब ये जो हमने आपके सामने रखा, ये जो पूरा दो दिन से ये बहस चल रही है, हम देखते हैं एक फेडरल मिनिस्टर का जो एक्शन है ये बूट लाने का, ऑब्वियसली कंडेमेबल है। एक फेडरल मिनिस्टर को ये जेब नहीं देता इस किस्म का जो है अमल करना, उनसे बहुत ज्यादा एक्सपेक्ट किया जा रहा है। अवामी मसाइल है, पब्लिक बेचारी जो है वो परेशान है, उन इश्यूज को एड्रेस करने की बजाय इस किस्म की पैरोडी एक्ट कर देना, और फिर प्राइम टाइम का आप नेशनल टीवी का जो है टाइम वो भी जाया कर रहे हैं इस किस्म के मामले को लेकर। तो ये फिर जो नोटिस में कहा गया कि इस अनएथिकल और अनप्रोफेशनल एक्ट से डिमीन किया गया है, डिरेल किया गया है एक स्टेट इंस्टीट्यूशन को, तो और आज शो अलाउ कर दिया गया है। फैसलवाड़ा पर दो हफ्तों की पाबंदी अभी भी जो है वो कंटिन्यू है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जैसा कि सब शुरका ने इस चीज़ को बहुत सख्त अल्फाज में इसकी मजम्मत की है, तो मैं भी यकीनन उसी तरह से इसको नहायत जो है अनएथिकल समझता हूँ, जो मॉरल समझता हूँ। और ये एक बदकिस्मती की बात है कि एक कोड ऑफ कंडक्ट होता है हर फोरम पे, वो लाइव टीवी प्रोग्राम्स हों या वो पार्लियामेंट हो या कोई भी फोरम्स हों। तो बिल्कुल दुरुस्त का दूसरे शुरका ने कि जो एक पार्लियामेंटेरियन है उससे एक तवक्को की जाती है कि वो एक एजुकेटेड है, वो जो है उसने लेजिस्लेट करना है इस मुल्क के लिए, इस काम के लिए। तो जिसके अपना कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो इतना कमज़ोर होगा तो आप उसकी सोच क्या उससे आप तवक्को करेंगे? तो ये तो यकीनन जो है वो एक बहुत ही, मैं कहूँगा कि काबिले मजम्मत बात थी, और इस पर सख्त से सख्त जो है वो एक्शन होना चाहिए। सब ने ये बात की है और ऐसा मिसाली इस पर एक्शन होना चाहिए कि आइंदा किसी को ना सिर्फ किसी लाइव प्रोग्राम में, सोशल मीडिया पे भी मैं देखता हूँ बहुत सारे जो है वो सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल्स और जो मीडिया से तलक रखते हैं और बहुत से सोशल वर्कर्स, जो बिल्कुल अनएथिकल लैंग्वेज यूज़ होती है, इसको बिल्कुल जो है सख्ती के साथ कर्ब करना चाहिए। इसके लिए लेजिस्लेशन होनी चाहिए, कवानीन होने चाहिए, और जो कोई भी इस तरह की गलती करता है उसको ऐसी सजा मिलनी चाहिए कि आइंदा उसको दोबारा ये दोहराने की जरूरत ना। लेकिन फिर यहाँ पर सेनेटर गौस मोहम्मद खान नियाज़ी साहब, सवाल तो ये भी उठ रहा है कि अभी जो मुआशरे के अखलाकियात हैं, और एक तरफ वो हमारे सामने हैं और उस मुआशरे के लिए जिसके लिए कि एक फेडरल मिनिस्टर को रोल मॉडल होना चाहिए, अवामी इंटरेस्ट में बात आके रेस करनी चाहिए, चाहे वो नेशनल मीडिया हो, चाहे इंटरनेशनल हो या पार्लियामेंट हो, वहाँ पर हम देखते हैं कि एक फेडरल वजीर जो है वो आता है और टेबल पर लाकर वो बूट रख देता है, और फिर वो अपोजिशन की तरफ इशारा करता है और वो कहता है कि ये सब ने चाटा है इस बूट को। तो अब इस तमाम मामले को देखते हुए इसको किस तरह से हम रिलेट कर सकते हैं? क्या ये आप सियासतदानों का ही वो अमल है? ये क्या ऑपोजिशन के भी अल्फाज जो कि थ्रू आउट हम सुनते रहे कि सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, सिलेक्टेड गवर्नमेंट और सिलेक्टर लेकर आया है, तो फिर ये उन अल्फाज का नतीजा हुआ कि प्रैक्टिकलिटी में वो बूट जो है वो टॉक शोज में आना शुरू हो गया? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखिए जी ये बड़ा अफसोसनाक, इसको मैं कहूँगा दोनों तरफ से, ये मीडिया की तरफ से भी इसकी जिम्मेदारी है और वफाकी वजीर की भी गलती है। गलती क्या है भाई, जानबूझ के एक उसको मस्ती कह सकते हैं, गलती तो नहीं कह सकते। अब देखें वो किसी चीज़ पे वो बूट लाया, वो बूट ला के वो बैठा रहा, किसी के बैठा रहा, और जब टॉक शो शुरू हो, ये जो एंकर साहब है उनकी ये नोटिस पे लगी जी कुछ चीज़ लाए हैं। देखो मैं अगर कोई सी किस चीज़ में ले जाता हूँ, ज़ाहिर है पूछेंगे भी क्या चीज़ है, जो कोई करे ये, जब से ये रेटिंग का सिस्टम चला है, रेटिंग बढ़ाने के लिए किस्म की हरकत की जाती है। और फिर देखो कि चलो वो बूट लाया था, उससे बहुत बहुत बड़ी मिसकंडक्ट में आता है,
और उसने जो गलती की या बल्कि एक बहुत ही इसको क्या कहना चाहिए कि गैर जिम्मेदाराना जिस तरह तक उसने बातें की, ये पहले भी मफूज हवास है। इससे पहले कई दफा टीवी टॉक शोज में वो कर चुका है कि करोड़ों नौकरियां अगले चंद दिनों में आ रही हैं, और कभी पिस्टल लेके जो सवार खाने पहुंच जाता है, बहुत सी इससे की है। लेकिन मुझे तो अफसोस उस एंकर साहब पे आता है कि जी उससे सब होने के बावजूद देखो फिर उसका इतने भी नहीं करें, जब वो दोनों आजाद उठ के चले गए तो ये उसका फर्ज था कि जिसको कहता है कि ये बूट को नीचे रखो या कुछ करो, पूरा मजे लेके प्रोग्राम करता रहा, प्रोग्राम कंप्लीट किया। मेरे ख्याल में ये एक प्लानिंग थी, साजिश थी। इनका ख्याल था एंकर साहब का कि ये लड़ेंगे और इनकी लड़ाई जब होगी तो हम जाया करेंगे, हमारी रेटिंग बढ़ेगी। इस पे साहब मैं उस फैसल वाला से ज्यादा जिम्मेदार जो है वो मैं उस एंकर फैसल को समझता हूँ जिसने ये किया है। बहरहाल जो पीटीआई निकल के रहा है तो वही अब भुगत रहे हैं, और सिर्फ वो नहीं भुगत रहे, पूरी कौम जो है वो भुगत रही है। लेकिन चाहे मुआशी ठीक, लेकिन अहमद अवैस साहब अब ये हमारे यहाँ जी हमारे यहाँ ये एक बड़ा कॉमन रीत कह ले या माजी कह ले या रिवाज कह ले, जो पॉलिटिकल ट्रेडिशन है कि इस बूट की एक कहानी हमें सुनाई जाती है और एक इनडायरेक्ट जो है मैसेज जरूर दिया जाता रहा थ्रू आउट ऑपोजिशन डे वन से जब से आपकी हुकूमत आई है, वो ये कहते हुए नजर आए हैं सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, पपेट प्राइम मिनिस्टर, सिलेक्टेड गवर्नमेंट। तो अब यहाँ पर इंडोर्समेंट होती हुई नजर आ रही है, आपके अपने वफाकी वजीर ने आकर फिर इस बात को इंडोर्स कर लिया कि आप लोग सिलेक्टेड हैं, और वाकई में कोई और है जो कि तमाम जो है वो धागे हिला रहा है या आप लोगों को चला रहा है। अब ये जो मुतालबा किया जा रहा है मुस्लिम लीग नून की जानिब से कि फैसल वाड़ा का रेजिग्नेशन लिया जाए, मरियम औरंगजेब कह रही हैं कि फैसल वाड़ा ने घटिया हरकत की है, ऐसे लोगों का कैबिनेट में होना बदकिस्मती है, और जो किया है उन्होंने वो उस पर माफी मांगे जो कि वो मांगने के लिए तैयार नहीं है। तो ये सिर्फ दो हफ्ते की पाबंदी, वजीर आजम का नोटिस ले लेना, इस मामले को आपको लगता है कि ये कूल ऑफ हो जाएगा, ये काफी होगा? मेरे ख्याल में ना काफी है, और अगर इसके ऊपर स्टर्न एक्शन प्राइम मिनिस्टर ले लेते हैं तो ये बाकी पॉलिटिकल पार्टीज के लिए, पॉलिटिकल लीडरशिप, रेस्ट ऑफ पॉलिटिकल लीडरशिप जो है पाकिस्तान की, उनके लिए भी ये एक आई ओपनर होगा। और अखलाक का जो इन्हताती ये पहलू है कि अखलाक इतना इन्हतात पजीर है पाकिस्तान के अंदर कि पॉलिटिशियंस के अंदर, पॉलिटिकल लीडरशिप के अंदर, जो आवाम की नुमाइंदगी कर रहे हैं पार्लियामेंट में जाकर, उनकी जहनीत अगर ऐसी है, उनकी सोच का धारा अगर इस अंदाज में चलता है और उनका माइंडसेट अगर इस अंदाज का है, तो किसी सूरत यह पाकिस्तान के आवाम की, और अपने हल्के के आवाम से मुराद है पाकिस्तान के आवाम की, पार्लियामेंट में नुमाइंदगी का हक अदा नहीं कर रहे हैं। इसलिए मैं तो किसी भी मैं इस असूल का भी कायल हूँ कि आप देखिए बाज मामलात के ऊपर प्राइम मिनिस्टर को चाहिए कि असूल परस्ती का वो साथ दें और मसलहत परस्ती को छोड़ दें। यहाँ पे असूल परस्ती की बात है, कौम को अगर आपने एक नया पाकिस्तान दिखाना है तो कौम को भी अपलिफ्ट करना है, उसका स्टेटस जो है वो मॉरली भी ऊपर हमने उठाना है उसको, और उसके लिए इंतहाई जरूरी है कि ऐसा वाक्या का सख्त नोटिस लिया जाए और ये दो हफ्तों की जो जो कि देखने को मिला और हम सब ने विटनेस किया, चाहे वो जर्नलिस्टिक एथिक्स हो, चाहे वो पॉलिटिकल एथिक्स हो, चाहे वो हमारे सोसाइटल एथिक्स हो, ये एक बड़ा अफसोसनाक जो है वाकया हुआ और इसमें इक्वली जो है कंडेमेबल है। अब हमें खुद ये फैसला करना है कि वो फैसलवाड़ा जो कि हमें अपने इलेक्शन कैंपेन में 2 डे और 3 डे जो है वो कैंपेनिंग करते नजर आए थे और 3 डे चैलेंज लेते हुए नजर आए थे, 2 डे चैलेंज जो है उस पर अमल दरामद करते हुए नजर आए थे, किसी भी स्कूल को या किसी भी क्लिनिक को ट्रांसफॉर्म करते हुए, गलियों को साफ करते हुए, हमें लगा कि वो जब आ जाएंगे हुकूमत में तो वो इन चैलेंजेस को लेकर आगे बढ़ेंगे अवामी मफाद में। वी नेवर थॉट के वो जब बन जाएंगे फेडरल मिनिस्टर तो वो एंड अप होंगे एक बूट को लाकर टॉक शो में रखने की वो हिम्मत करेंगे और फिर उसको ही किसी कारनामे के तौर पर जो है बताते हुए नजर आएंगे। बट हैविंग सेड ऑल दैट, हम यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आकर हम मजीद जो आज की डेवलपमेंट्स है उसको अंडर डिस्कशन लेकर आएंगे। नाज़रीन स्टे विद अस, विल बी राइट बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक।
वेलकम बैक नाजरीन, हम बात करेंगे अब जो आज चेयरमैन नैब की ज़ेर सदारत एग्जीक्यूटिव बोर्ड का सेशन होता है, जिसमें जो तोशा खाना में जो तहाइफ से मिलने वाली गाड़ियां हैं उनको औने पौने दामों फरोख करने पर आसिफ अली जरदारी, यूसुफ रजा गिलानी और नवाज शरीफ साहब के खिलाफ रेफरेंसेस दायर करने की मंजूरी दे दी गई है। नैब की जानिब से जो रेफरेंसेस दायर करने की मंजूरी दी गई है, ये नैब के अब किस कानून के तहत जो है फाइल होंगे, क्या पुराने कानून के तहत फाइल होंगे या जो ये नया नैब अमेंडमेंट बिल जो है आएगा या अप्रूव होगा उसके तहत होंगे, और फिर नैब ने जो ऑफशोर कंपनीज केस है उसमें जो मुलविस वजीर आजम है उनके मुआवन खसूसी जुल्फी बुखारी के खिलाफ जो केस था वो बंद करने का फैसला कर दिया है, जिसमें नैब की जानिब से कहा गया है कि जुल्फी बुखारी के खिलाफ एविडेंसेस इनफ नहीं थे, अदम शवाहिद की बुनियाद पर ये इंक्वायरी बंद की जा रही है। अब ये किन असूलों के तहत और किन कवानीन के तहत जो है ये फैसले हुए हैं, हम इसको अंडर डिस्कशन लेकर आएंगे। फिर आई जी सिंध की तब्दीली के हवाले से उस मसले पर भी बात करेंगे, जो कि वफाक और सिंध गवर्नमेंट के दरमियान एक दूसरे पर इल्जाम देने का सिलसिला जारी है, उसको भी हम अंडर डिस्कशन लेकर आएंगे। लेकिन नैब के हवाले से अगर हम बात कर लें यहां पर, सेनेटर मियां अतीक साहब आपसे शुरुआत कर लेते हैं, ये आज फैसला किया गया है, हमने देखा जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड का सेशन होता है नैब का, उसमें नवाज शरीफ साहब, जरदारी साहब और यूसुफ रजा गिलानी साहब के खिलाफ जो रेफरेंसेस हैं वो दायर करने की मंजूरी दे दी गई है, जो तोशा खाने से जो गाड़ियों का हवाला दिया गया है। तो अब ये जो रेफरेंसेस दायर होंगे नैब की जानिब से और जिनको अप्रूव कर दिया गया, ये कौन से कवानीन के तहत फाइल किए जाएंगे? देखिए जी, पहली बात तो ये है कि दिस इज इन कंटिन्यूशन ऑफ द एक्शन ऑफ एंड द कमिटमेंट जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की है, जो इस गवर्नमेंट की है, हुकूमत वक्त की, और साथ ही साथ जिस तरह के चेयरमैन नैब ने कहा था कि आप ये मत समझिए कि जो जो चीजें हैं उनसे कोई बचा जाएगा, हमने एक वाजे प्रोग्राम बना लिया है, ये मैं उनके बयान को कोट कर रहा हूँ, और उसमें मैं फिर ये जरूर कहूंगा कि बीइंग मुझसे ज्यादा बेहतर तरीके से अवैस भाई, चूंकि एक सीनियर कानूनदान हैं, वो इस पे ज्यादा बेहतर रोशनी डाल सकेंगे, लेकिन जो मेरी समझ है एज अ पार्लियामेंटेरियन, मैं ये कहता हूं कि आफ्टर ऑल अगर कोई बात लाई गई है तो उसके बैकग्राउंड में कोई ना कोई रूल्स, कोई ना कोई लेजिस्लेशन ऑलरेडी हुई हुई, कोई ना कोई एक्ट में ऐसी चीज जरूर शामिल होगी कि जिसकी वजह से उन्होंने ये इतना बड़ा अमल सामने लाने की बात की है। आखिर में मैं ये जरूर कहना चाहूंगा, देखिए ये कोई नई बात नहीं है, किसी एक हुकूमत की बात नहीं है, सिर्फ गिलानी साहब के वक्त में ही नहीं, मैं समझता हूं कि हमारे पिछले अदवार में जितने भी वजीर आजम आए, जितने भी लोग आए, उन्होंने इस चीज का मिसयूज जरूर किया है, और हमें वंस एंड फॉर ऑल इस चीज को कौम के सामने लाना चाहिए। अगर इसमें कोई स्पेसिफिक लेजिस्लेशन की जरूरत है तो आई पर्सनली फील वी बीइंग द पार्लियामेंटेरियन वी आर रिस्पॉन्सिबल फॉर इट कि हम इसके ऊपर लेजिस्लेशन भी जरूर करें। जी लेकिन फिर ये हम ऑपोजिशन का पर्सपेक्टिव ले लें, फिर हम हुकूमत से रिस्पांस लेंगे इस सवाल को भी लेकर। सेनेटर गौस मोहम्मद खान नियाजी साहब, आज नवाज शरीफ के खिलाफ एक और रेफरेंस की जो अप्रूवल दे दिया गया है नैब की जानिब से, दूसरी जानिब जो जुल्फी बुखारी हैं उनका जो रेफरेंस केस था उसको खत्म कर दिया गया है कि एविडेंसेस इनफ नहीं थे, तो अब ये किन कवानीन के तहत किया जाएगा ये अप्रूवल और डिसअप्रूवल, इस हवाले से नून लीग का क्या रिस्पॉन्स समझा जाए? कोई शुरू से यही शिकवा रहा है, बल्कि मैं ये बड़े तहफजात हैं कि ये जो नैब कानून है अपोजिशन के लिए इस्तेमाल हो रहा है, कभी कोई रेफरेंस आ जाता है, कभी कोई आ जाता है, और हुकूमत जो है वो तो बिल्कुल पाक साफ है, चूंकि इनको सादिक और अमीन का लकब मिल गया है, और तो सादिक और अमीन कोर्ट ने कह दिया है कि सारे सादिक अमीन हो, चाहे जुल्फी बुखारी हो, चाहे अलीम खान हो, चाहे बाजी अलीमा हो, या सिपैन खान हो, दूसरे हो, सिपैन खान तो माशाल्लाह पाक साफ होकर वो मिनिस्टर भी दोबारा बन गए हैं, और कोई उनके उनके किस के क्या बना किसी को कोई पता नहीं कि क्या बना, उनको दोबारा सादे कभी हुकूमत ने करार दिया, नैब ने करार दे के दोबारा से बाजार तलब भी उठा लिया है। देखो हम तो साहब के खिलाफ नहीं, नैब इसके साथ करे, रेफरेंस दायर करे, लेकिन इकरास तो बोर्ड होना चाहिए और पता चलना चाहिए कि बाकी साफ हो रहा है। और मैं ये मियाँ बसूस से कहता हूँ कि आवाम जो है वो एक साहब को जो नैब के जो को जो है वो एक पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन टूल समझती है, इसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। जान साफ देने के लिए, लोगों को सच साबित करने के लिए ताना सनाला साहब ने कल वो अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए वो मिस समझ में कुरान पाक उठाना पड़ा,
तो ये इस किस्म के मतलब हमारे साथ जो अब राणा साहब के केस देख लें, अब राणा साहब केस में छह महीने बाद उनकी जमानत हुई है, छह महीने के दौरान जज बार बार कहते रहे हैं उनको कि जी सबूत पेश करो सबूत पेश करो, जब नहीं पेश किए तो जज ने बेल दे दी और फिर मतलब उनको किसी मौके में भी कोई ऐसा कोई सबूत नहीं पेश कर सके। इस किस्म के इंतजाम होंगे या रेफरेंस होंगे तो फिर जनरल रिटायर्ड मंशा साहब यहाँ पर फिर ये तो परसेप्शन जो कि ऑपोजिशन डे वन से कह रही है कि टारगेटेड अकाउंटेबिलिटी हो रही है और ऑपोजिशन को टारगेट किया जा रहा है, फोकस में नैप का ऑपोजिशन है, आला कार है हुकूमत का, अब ये जब इस किस्म के फैसले सामने आएंगे, हमने दोनों केसेस आपके सामने रख दिए, अब ये जुल्फी बुखारी साहब का जो केस था नैप ने जो ऑफशोर कंपनी केस था उसमें जो इन्वॉल्वमेंट थी उनकी जो कि वजीर आजम के मुआवन खसूसी हैं, तो अब उनका केस बंद करने का फैसला कर दिया गया है और कहा गया है कि एविडेंसेज इनफ मौजूद नहीं है। दूसरी जानब जो हमने आपके सामने नाम रखे नवाज शरीफ हो गए, जरदारी हो गए, यूसुफ रजा गिलानी हो गए, उनके नैब रेफरेंसेस अप्रूवल में चले जाते हैं, तो फिर इसको किस तरह से देखेंगे? देखें जो एहतसाब में जो वन साइडेड एहतसाब है वो इसको तो कोई भी अप्रूव नहीं करता, कोई भी ये नहीं कहेगा कि वन साइडेड होना चाहिए, एहतसाब तो अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए। लेकिन मैं ये ज़रूर इस बात की तायद करूँगा कि जो पिछले 10 साल में जो हमारे उसमें चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में जो दौर गुजरा, ये उससे कम अज़ कम इट्स अ लेसर इवल कि किसी का एहतसाब अगर सही मानों में हो रहा है, अगर किसी ने कोई वायलेशन की है, किसी ने करप्शन की है और उसकी पकड़ दकड़ हो रही है, तो ये खुश आइंद बात है। और अगर किसी को इग्नोर किया जा रहा है, अगरचे ये हौसला अफजा बात नहीं है, लेकिन वक्त आएगा कि वो पकड़ा जाएगा। तो ये इस चीज का रवायत का डालना फिर, गलत काम करेंगे तो आपकी अकाउंटेबिलिटी होगी। होता है वो नैरेटिव ऑपोजिशन का। ऑलराइट अहमद अवैस साहब, अब जैसा कि हमने ये सवाल पहले भी उठाया था कि ये जो रेफरेंसेस अप्रूव किए गए हैं आज नवाज शरीफ, जरदारी और यूसुफ रजा गिलानी साहब के खिलाफ, उनकी मंजूरी दे दी गई है और जुल्फी बुखारी साहब की जो है वो उनका उनके ऊपर से रेफरेंसेस खत्म कर दिए गए हैं। पहला सवाल तो ये है कि ये रेफरेंसेस जो कि दायर करने की मंजूरी दी गई है नैब ने, वो किस कानून के तहत दायर किए गए हैं? क्या जो अभी तक था प्रिवेलिंग था उसके तहत, और या जो अपकमिंग होगा जिसकी के हुकूमत को मोहलत दी गई है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से? देखिए बात बड़ी क्लियर है कि जो ऑर्डिनेंस इन्होंने नया बनाया था वो तो विड्रॉ कर लिया है, इसलिए उसके तहत तो कोई कार्रवाई जो है नहीं की जा सकती। और जो ऑलरेडी नाफिजुल अमल है इस वक्त चल रहा है जो इसका ऑर्डिनेंस जो है उसी के मुताबिक जो है ये सेक्शन 9 के तहत ये कार्रवाई की गई है, और वो करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस उस जिसकी बुनियाद है। और अब इसकी डिटेल जो है वो क्योंकि फैक्ट्स मेरे सामने नहीं है इसलिए उसकी वो डिटेल तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन ये ज़रूर कहूँगा कि जो इस वक्त जो ऑलरेडी जो पाकिस्तान में इस वक्त जो नैप का कानून चल रहा है। लेकिन फिर अहमद अवैस साहब, दूसरा सवाल हमारा जो था, हमारा दूसरा सवाल जो हुकूमत से हम करना चाहेंगे इस वक्त कि फिर ये जो परसेप्शन बिल्डअप हो रहा है जो कि ऑपोजिशन कह रही है डे वन से कि ये टारगेटेड अकाउंटेबिलिटी है, कि एक तरफ उन लोगों के रेफरेंसेस दायर होंगे, दूसरी जानब जो जुल्फी बुखारी साहब हैं हमने बताया कि जो ऑफशोर कंपनी केसेस हैं उसमें उनको जो है एक तरह से उनकी मंजूरी नहीं होती है रेफरेंस की, तो फिर ये ऑपोजिशन का कहना सही लगेगा कि एक टारगेटेड अकाउंटेबिलिटी हो रही है, हुकूमती वज़रा को जो है फ्लेक्सिबिलिटी दिखाई जा रही है नैब की जानिब से? देखिए इसमें प्रजम्पशन है एक बहुत बड़ी, आपने जो बात की है ना, एक बहुत बड़ी प्रजम्पशन की बुनियाद पर ये बात आप कर रही हैं कि जी जो हुकूमत के लिए अगर जो रेफरेंस उसका जो विड्रॉ कर लिया या इंक्वायरी को उन्होंने बंद कर दिया है कि जी वो उसको क्लियर कर दिया वहाँ से, और जो ऑपोजिशन के जो हैं लीडरशिप है उनके खिलाफ रेफरेंस जो हैं वो दायर कर दिए गए हैं। बात यह है कि जुल्फी बुखारी उस वक्त भी तो मुआवन थे जब उनके खिलाफ ये रेफरेंस जो है तैयार किया गया था या इंक्वायरी चलाई गई थी उनकी ऑफशोर कंपनी की बुनियाद पे। अब अगर उस इंक्वायरी की जो उन्होंने की होगी उसकी बुनियाद पे वो इस रिजल्ट पे इस नतीजे पे पहुंचे कि केस उनके खिलाफ नहीं बनता है तो उसको उन्होंने जो है वो क्लोज कर दिया इंक्वायरी को। अब बात यह है इसकी पूरी हकायक जब तक सामने ना हो, फैक्ट सामने ना हो, तो उनकी वो डिटेल्स जो है वो बताई नहीं जा सकती। देखिए मेरे ख्याल में ये प्रजम्पशन के ऊपर
ہمیں مفروضوں کے اوپر ایسی رائے جو ہے قائم نہیں کر لینی چاہیے، کیونکہ حکومت کے بہت سارے اور بھی جو وزراء تھے ان کے خلاف بھی ریفرنس آئے، کاروائیاں ہوئیں، ان کے خلاف وہ گرفتار بھی ہوئے اور ہونا بھی چاہیے. میں تو بالکل اس بات کا حق میں ہوں. پرویز خٹک صاحب کا کیس ہمارے سامنے، اعظم سواتی صاحب ہیں، یہ وہ تمام کیسز ہیں جن پر کہ ایک فل فور ابھی تک جو ہے کوئی ایکشن جو ہے پراپر ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، بٹ اپوزیشن کی ایک لمبی لائن ہے. بہرحال موونگ آن، یہاں پر سینیٹر میاں عتیق صاحب جی مکمل کر لیجیے گا احمد اویس صاحب آپ کوئکلی. میں آپ سے سوال یہ بات یہ کہہ رہا تھا کہ بات یہاں پر یہ بنیادی بات جو ہے وہ دیکھنے کی یہ ہے کہ کسی کے خلاف کاروائی اگر اس وجہ سے نہیں کرتے ہیں تو ذمہ داری جو ہے وہ چیئرمین نیب کے اوپر آتی ہے کہ چیئرمین نیب جو ہے جس طرح جس انداز میں بنایا جاتا ہے، جتنے اختیارات ان کے پاس ہیں اور ان کو ہٹانے کا طریقہ کار جو ہے اتنا مشکل ہے. ٹھیک، یہاں پر ہم موونگ آن، ہمارے شو کا وقت بھی کم رہ گیا، ہم یہاں پر پہلے آپ کو سنوا دیں کہ یہ جو آئی جی سندھ کی تبدیلی کا مسئلہ ہے اس پر فیڈرل اور سندھ حکومت کے درمیان جو الزامات کا ایک موسم نظر آ رہا ہے، اس میں آج پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہے مرتضیٰ صاحب وہ کیا میڈیا ٹاک کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ آئی جی کو ہٹانے کا فیصلہ یک طرفہ نہیں کیا ہے. لیٹس لسن ٹو ہم فرسٹ، دین وی ول گیٹ بیک ٹو آور ڈسکشن ہیئر. اپوزیشن لیڈر کا یہ کہنا کہ سندھ حکومت نے یونی لیٹرلی یک طرفہ طور پر آئی جی سندھ کا تبادلہ کیا، میں سمجھتا ہوں یہ غلط سٹیٹمنٹ تھا. وزیر اعلیٰ سندھ جناب مراد علی شاہ کی وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب سے اسلام آباد میں وزیر اعظم ہاؤس میں ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات میں وزیر اعلیٰ سندھ نے وزیر اعظم کے سامنے آئی جی سندھ کے حوالے سے اپنی جو ریزرویشنز تھیں ان کی پرفارمنس کے حوالے سے ان کو سامنے رکھا. ہمارے پاس وہ ریزنز ہیں، وہ کمپیلنگ ریزنز ہیں جس کی وجہ سے کل کابینہ نے یہ فیصلہ کیا کہ انسپکٹر جنرل صاحب کو رخصت پر بھیج دیا جائے. پنجاب کے اندر غالباً اسی دور میں، موجودہ حکومت کے دور میں، غالباً 5 انسپکٹر جنرلز کو تبدیل کیا گیا ہے. خیبر پختونخوا میں غالباً 4 انسپکٹر جنرلز کو تبدیل کیا گیا ہے، لیکن وہاں پر کوئی سوال نہیں اٹھتا، کوئی سوال نہیں پوچھتا. جی میاں عتیق صاحب کیا فرمائیے گا؟ ہم نے بھی آپ کو سنوایا، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کہہ دینا کہ سندھ حکومت کا یونی لیٹرل فیصلہ ہے، وہ کہہ رہے ہیں ایسا کچھ نہیں ہے، وزیر اعظم کو بتایا گیا تھا. میں اس کو اس بات جی میں اس کو اس بات کو اس طرح سے لیتا ہوں. دیکھیے پہلی چیز یہ ہے کہ کیا پنجاب میں ابھی حال ہی میں جو آئی جی صاحبان ہیں ان کو تبدیل نہیں کیا گیا؟ بالکل تبدیل کیے گئے ہیں جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے. میرے خیال میں 5 آئی جی پنجاب تبدیل ہو چکے ہیں اور 4 کے پی جی 4 آئی جی کے پی میں تبدیل ہو چکے ہیں اور 5 پنجاب میں آئی جی تبدیل ہو چکے ہیں. اب بات صرف یہ آتی ہے، یہ ذرا موقف کی بات ہے. جب میری بات ہوئی ہم نے بھی اس چیز کو ذرا غور سے دیکھا، اور میرے ساتھیوں کی طرف سے جو انفارمیشن آئی کراچی سے، رابطہ کمیٹی میں بھی یہ ڈسکس ہوا، اس میں یہ بات سامنے آئی کہ وزیر اعظم کو اس کے ساتھ آلریڈی اس معاملے پر بات ہوئی ہے، وچ از دا نریٹو آف پیپلز پارٹی. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کس حد تک صحیح بات ہے، اور وزیر اعظم نے ہی ان کو کہا ہے کہ آپ اپنے 3 نام مجھے بھیجیے. اگر یہ کریکٹ بات ہے تو اٹ مینس کہ انہوں نے وزیر اعظم کو ان کانفیڈینس لیا ہے. تو اگر وزیر اعظم صاحب کو ان کانفیڈینس لیا ہے تو پھر تو اس پر اتنا شور نہیں ہونا چاہیے. جی Alright, ہم کوئکلی باقی پینلسٹ کا بھی ویو لے لیں. یہاں پر جنرل ریٹائرڈ منشا صاحب، اب وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں 5 آئی جی تبدیل ہو جاتے ہیں، کے پی کے میں 4 آئی جی تبدیل ہو چکے ہیں، تو پھر آخر سندھ میں ہی جب آئی جی کی تبدیلی ہو رہی ہے تو اس پر اعتراضات کیوں اٹھائے جا رہے ہیں؟ یہ تو خیر اگر اس کمپیریزن ڈرا کیا جائے تو یہ ان کا موقف کسی حد تک درست ہے کہ پنجاب میں بھی آئی جی بہت زیادہ چینج ہوئے ہیں اور ان کی جو پرفارمنس ہے وہ کچھ بہتر نہیں ہوئی ہے، لیکن سندھ میں تھوڑے سی معاملات مختلف ہیں کہ پنجاب میں اگرچہ ایک نئی گورنمنٹ آئی، اس سے پہلے 10 سال جو ہے وہ ڈفرینٹ گورنمنٹس رہیں، تو وہ اس کو سیٹلمنٹ کے لیے ٹائم چاہیے. لیکن سندھ میں جو ہے ایک تواتر کے ساتھ 10 سال سے جو ہے وہ پیپل پارٹی کی گورنمنٹ ہے، اور اس کے اوپر بڑے جو ہے وہ کھلم کھلا الزامات ہیں کہ انہوں نے بہت کھلی کرپشن کی ہے اور بہت بے ضابطیاں کی گئی ہیں. اور آئی جی کا یہ ایک بیان ہے اس کے معاملے میں کہ اس کے اوپر جو ہے وہ بے جا جو ہے وہ اثر انداز ہونے کی کوشش کی گئی، جب انہوں نے اس کو ریزسٹ کیا تو ان کو تبدیل کرنے کی بات. ادارے موجود ہیں نا جی کرپشن کو دیکھنے کے لیے، پولیس کا کام تو نہیں ہے. جی
بہت بہت شکریہ جنرل ریٹائرڈ منشا صاحب، احمد اویس صاحب، سینیٹر میاں عتیق صاحب اور سینیٹر غوث خان نیازی صاحب ہمیں جوائن کرنے کا۔ چلتے چلتے ناظرین یہ بھی بتاتے چلیں کہ الیکشن کمیشن میں گوشواروں کی ڈیٹیلز جمع نہ کروانے پر 318 ممبر آف پارلیمنٹ اور جو پروونشل اسمبلیز کے ممبرز ہیں ان کی جو ممبرشپ ہے وہ معطل کر دی گئی ہے، اور جو سسپینڈ ہوئے ہیں ممبر آف اسمبلی ان میں جو قانون سازی میں حصہ نہیں لے سکیں گے، ان میں جو نام سامنے آ رہے ہیں ان میں فواد چودھری ہیں، نور الحق قادری ہیں، صداقت عباسی ہیں، طارق بشیر چیمہ ہیں اور راجہ پرویز اشرف بھی شامل ہیں۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، سی یو آل ٹمارو نائٹ، انٹل دین اپنا اور اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ اینڈ گڈ نائٹ۔